अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नाज़रीन, हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हम जमात पंजुम की दरसी किताब से एक नज़्म नात के उन्वान से पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे। ये हम 5वीं जमात के तलबा की रीडिंग बेहतर करने के हवाले से पढ़ना चाहेंगे ताकि तलबा जो हैं वो रदीफ़ और काफ़िया को मद्देनज़र रखते हुए नज़्म को तरन्नुम के साथ पढ़ना सीख जाएं। उसके अलावा नाज़रीन, इस नज़्म को पढ़ने और पढ़ाने का एक तदरीसी मकसद ये भी होता है कि तलबा को नात के मफ़हूम से आगाह किया जाए, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात और सिफ़ात से मुतारफ़ करवाया जाए और उन्हें ये बताया जाए कि नात ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अज़मत बयान की जाती है। तो तलबा को कोशिश ये करनी चाहिए कि नज़्म कोई भी हो, शायरी जैसे हम्द है, नात है, नज़्म है, गज़ल है, तमाम शायरी जो है उसे तरन्नुम और लय के साथ पढ़ा करें ताकि रदीफ़ और काफ़िये का उन्हें तसव्वुर जो है वो उन पर वाज़ेह हो और शायरी की जो एक ग़नाइयत और तरन्नुम होता है उससे वो लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। तो नाज़रीन, ये नात है, शायर हैं इस नात के ज़ियाउल हसन ज़िया, नात गो शायर हैं और ये 5वीं जमात में शामिल है ये नात। तो पढ़ने की सआदत हासिल करता हूँ। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या नबी अल्लाह वसल्लम अलैका या नूर अल्लाह। रसूले हाशमी तुम हो, हबीबे किबरिया तुम हो। रसूले हाशमी तुम हो, हबीबे किबरिया तुम हो। खुदा के राज़दां तुम हो, हमारे रहनुमा तुम हो। रसूले हाशमी तुम हो, हबीबे किबरिया तुम हो। खुदा के राज़दां तुम हो, हमारे रहनुमा तुम हो। रसूले हाशमी तुम हो। महब्बत और सदाकत की हमें तालीम दी तुमने। महब्बत और सदाकत की, महब्बत और सदाकत की, महब्बत और सदाकत की हमें तालीम दी तुमने। अलंबरदार रहमत हो, हबीबे किबरिया तुम हो। अलंबरदार रहमत हो, हबीबे किबरिया तुम हो। रसूले हाशमी तुम हो, हबीबे किबरिया तुम हो। तुम्हारे खुल्क की खुशबू से दो आलम महकते हैं।
تمہارے خلق کی خوشبو سے دو عالم مہکتے ہیں، تمہارا ہر عمل پیارا، تمہارا ہر عمل پیارا، خدا کے دل ربا تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو۔ تمہیں قرآن میں کتنے، تمہیں قرآن میں کتنے، تمہیں قرآن میں کتنے لقب اللہ نے بخشے، تمہیں قرآن میں کتنے لقب اللہ نے بخشے، کہیں شمس الضحیٰ تم ہو، کہیں شمس الضحیٰ تم ہو، کہیں بدر الدجا تم ہو، کہیں شمس الضحیٰ تم ہو، کہیں بدر الدجا تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو۔ تمہیں کو رب نے، تمہیں کو رب عالم نے بلایا عرش اعظم پر، تمہیں کو رب عالم نے، تمہیں کو رب عالم نے بلایا عرش اعظم پر، تمہیں کو رب عالم نے، تمہیں کو رب عالم نے بلایا عرش اعظم پر، نبوت ایسی پائی ہے، نبوت ایسی پائی ہے، امام الانبیاء تم ہو، نبوت ایسی پائی ہے، امام الانبیاء تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو۔ کہوں اس سے سوا کیا، کہوں اس سے سوا کیا ہو، ضیا کے جزو ایمان تم، کہوں اس سے سوا کیا ہو، ضیا کے جزو ایمان تم، کہوں اس سے سوا کیا ہو، ضیا کے جزو ایمان تم، تمہیں ہر ابتدا ہو، تمہیں ہر ابتدا ہو، شاہدیں ہر انتہا تم ہو، تمہیں ہر ابتدا ہو، شاہدیں ہر انتہا تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو، خدا کے رازداں تم ہو، ہمارے رہنما تم ہو، خدا کے رازداں تم ہو، ہمارے رہنما تم ہو، رسول ہاشمی تم ہو، حبیب کبریا تم ہو، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ اسے لائک کریں گے، شیئر کریں گے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ اس کے علاوہ ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنے قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔